हिना बीबी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपने ये नई डेवलपमेंट देखी है, डिप्लोमेटिक फेलियर है इंडिया का न्याय, दिस लोकल बदमाश बनने की का जो है, अभी उसको मैं क्या कहूं, मेरे पास कुछ आई कांट फाइंड द राइट वर्ड, व्हिच वन इज इट? आप किस तरफ डालेंगे? इट्स अ बिट ऑफ बोथ। It's a lot of both. It's not a bit of both. It's a lot of both and more. देखिए यहाँ पे 3 डिफरेंट चीजें हो रही हैं। एक है इंटरनेशनल ऑर्डर खुद डिलैपिडेट हो गया है, बिखर गया है, so there's nobody to manage internationally acceptable norms, law. उसका अब किसी को कोई फर्क नहीं है, जिसकी लाठी उसकी भैंस। जो सबसे ज्यादा पावरफुल है, somebody has might, मिलिट्री, पैरामिलिट्री, आप 36,000 भेज लें और वहां पे आप अपने यूनियन का फ्लैग लगा दें। ठीक है जी, लिटरली दिस इज व्हाट हैज हैपेंड। पाकिस्तान वाज बिजी टेलिंग Pakistanis and everyone else that everybody who governed Pakistan before Imran Khan was a failure and Pakistan had no time for anything else. उसके बाद जो इंडिया का है, देखिए इंडिया में मोदी सरकार का मैंडेट ही अग्रेसर है। उनके आप अगर देखें उनका जो मैनिफेस्टो है, उसमें क्लियरली आर्टिकुलेट किया हुआ है, बार बार किया हुआ है कि 370 को वो हटा। लेकिन आपका ख्याल है ना बीबी, ये सिर्फ मोदी सरकार या बीजेपी के मैनिफेस्टो की वजह से हुआ, या देयर इज अ डोनाल्ड ट्रम्प सिटिंग इन अमेरिका जिसकी वजह से भी ये मुमकिन हुआ है? इंस्टिगेटिंग दिस, बट क्लियरली जो माहिरीन का व्यू है, कई इंपॉर्टेंट माहिरीन का व्यू, वो ये कहते हैं कि इमरान खान एंड डोनाल्ड ट्रम्प की इमेच्योरिटी in the statements and how they were propagated, those statements how they were delivered, और how हमारे वजीर खारजा और वजीर आजम ने सुबह से शाम तक तोतों की तरह वही चीज बार बार, देखिए आप, यू हैव टू गिव सम टाइम फॉर स्ट्रेटजी टू डेवलप। एक चीज जाते हैं उसका फीलर देखते हैं, आप इंगेज करने की कोशिश करते हैं, लेकिन अगर आप बार बार उनको एक डेस्परेशन शो करेंगे और बताएंगे कि जी हम तो सिर्फ आपको प्रेशराइज करवाना चाहते हैं किसी और मुल्क के थ्रू, उससे ट्रम्प ने स्टेटमेंट दे दी, अच्छी दे दी, वी शुड हैव हेल्ड आवर हॉर्सेस फॉर अ बिट। और अभी ये कहा जा रहा है कि जो प्रोसेस शायद 3 साल में होता, उसको खान ट्रम्प स्टेटमेंट की वजह से इट वाज डन इन वीक्स। अब जिस तरह से किया गया है, हमारा यहाँ बैठ के ये बिलीव करना कि दुनिया का कॉन्शियस उठ जाएगा, किस दुनिया का कॉन्शियस? अमेरिका का, वो तो खुद डिसरे में है, उनका तो इंटरनेशनल ऑर्डर के वो होल्डर्स हैं ही नहीं, वो तो वर्ल्ड ट्रेड को खत्म कर रहे हैं, वो क्लाइमेट चेंज के एग्रीमेंट से निकल रहे हैं, वो ईरान न्यूक्लियर डील, दे आर नॉट लीडर्स ऑफ इंटरनेशनल ऑर्डर एनीमोर। कहां से आएगा? और यूएन ओआईसी तो वैसे ही इनफेक्टिव है, सो पाकिस्तान के पास रास्ता क्या बचा है इसमें? योर ओनली होप स्टिल रिमेन्स द यूएन, बिकॉज अब आपके पास जो चैलेंज है, बिकॉज देखें हम, मेरे नजर में ये जो हुआ है, इसको प्लीज, आई एम क्वाइट श्योर नोबडी हैज द एबिलिटी टू अंडर एस्टिमेट इट, बट ये आपने नेचर ऑफ द डिस्प्यूटेड टेरिटरी, उसकी नेचर, उसको आपने चैलेंज किया है, जो कि इंडियन स्टेट ने पहले कभी नहीं चैलेंज किया था। आप उसकी डेमोग्राफिक रियलिटीज चेंज करने के लिए इनेबलर आपने कर दिया, बिकॉज आर्टिकल 370 के साथ 37A भी जुड़ा हुआ है, जो डेमोग्राफिक रियलिटीज उसकी मेंटेन करने का हामी था, जो 1954 में हुआ था। आगे जाते हुए इंडिया ने अग्रेशन कर दिया, अब उसका यकीनन असरात इंडिया के ऊपर जरूर पड़ेंगे, बिकॉज आपने महबूबा मुफ्ती की अगर स्टेटमेंट आज पढ़ी, what have they done? They have alienated every Muslim who resides in India. Mehbooba Mufti was running Kashmir for Delhi. ठीक है जी, अब्दुल्ला साहब was running Kashmir for Delhi, for Modi's Delhi also. अब ये लोगों को आपने, you have driven them against the wall, you have pushed them against the wall. इनके पास दिल्ली के साथ जाना या इंडिया को एक डेमोक्रेसी मानना, इसकी डेमोक्रेटिक वैल्यू, सब कुछ आपने तितर बितर कर दिया, आपने उसको खत्म कर दिया, आपने वो डोर क्लोज कर दिया ऑफ नेगोशिएशन। लेकिन अब आपको इनका रद्द अमल क्या? देखिए कश्मीर का रिएक्शन, मुझे ये लगता है कि इस वक्त क्रिटिकल ये है कि कश्मीर से रिएक्शन क्या आएगा। आपने महबूबा मुफ्ती की बात की, उन्होंने कहा जम्मू कश्मीर की लीडरशिप का 1947 का 2 कौमी नजरिए को मुस्तरद करके भारत से इल्हाक गलत साबित हुआ। भारतीय हुकूमत का आर्टिकल 370 को खत्म करने का फैसला गैर कानूनी, गैर आईनी है। इस तरह के 4 ट्वीट्स हैं उनके कि हम जैसे लोग जो पार्लियामेंट पर यकीन रखते थे, उन्हें जमहूरियत के टेंपल से धोखा दिया गया है, और जिन अनासिर ने भारतीय आइन को मुस्तरद किया और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद की बात की, उनकी तौसीक हो गई है। सो ये महबूबा मुफ्ती कह रही है। उमर अब्दुल्ला साहब का भी आपने सुना होगा, बड़े सख्त उनका भी स्टेटमेंट आया। क्या उमर अब्दुल्ला ने फिर थोड़ा सा रिलैक्स के लिए अपना स्टेटमेंट कि जी अभी भी मैं बिलीव करता हूँ एक्सेट्रा, बट आपको पता है, देखें, देयर ऑलवेज व्हील्स इन द व्हील। आई थिंक महबूबा मुफ्ती साहिबा का ये जो 4 सेंटेंसेस की स्टेटमेंट है, ये डिफाइन करता है
کہ آگے جو قوتیں کسی نہ کسی مواز کے تحت انڈیا کے ساتھ یا اسٹیٹ آف انڈیا کے ساتھ کوآپریٹ کرتی رہی، ان کے لیے کیسے دروازے بند ہو گئے ہیں. سو ابھی میرے نظر میں انڈیا کے اوپر اس کے بہت برے اثرات ہوں گے، بیکاز اس کی جو ڈیموکریٹک کریڈینشیلز ہیں اس وقت ٹھیک ہے، پوری دنیا ڈسرے میں، پوری دنیا میں فیشزم پھیلا ہوا ہے. میڈم ڈیموکریٹک کریڈینشیلز تو اس نے کبھی اس چیز کو کبھی امپورٹنٹ سمجھا ہی نہیں ہے نریندر مودی کی حکومت نے. آگے جا کے لنچنگ، پبلک لنچنگ ہو رہی ہے مسلمانوں کی، پبلک لنچنگ ہو رہی ہے، چلتی جا رہی ہے، کیونکہ دنیا خود جسے بٹ اگلے انڈیا کے کریڈینشیلز جن بیسس پہ بنے تھے وہ چیلنج کیا، وہ they've been dumped, okay, they've been trampled under. اس کا ریمیفیکیشن انڈیا کو بھگتنا پڑے گا. آج سے ابھی شاید دیکھیں انہوں نے جتنی ٹروپس اور پیراملٹری فورسز وہاں بھیجی ہیں اور سب کو نظر بند کر دیا. اگر یہ ڈیموکریٹک طریقے سے کیا ہے تو سیج کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ پھر آپ کرتے. لینڈ لائنز بند ہے، انٹرنیٹ بند ہے، لوگوں کو ہاؤس اریسٹ میں کیا ہے، ٹیلی ویژن بند ہے. لیکن مجھے ایک بات بتائیں آخر میں بریک پہ جانے سے پہلے، It's a military coup. ایک شب خون ہے اس وقت کشمیر میں. کیا کشمیریوں سے رد عمل کی توقع کیا ہے آپ کو؟ واٹ ڈو یو تھنک؟ یا یہ نیا نارمل، میں یہ سوال پہلے ہی پوچھا تھا، ول دس بیکم دا نیو نارمل جو کہ آج ہوا ہے، یا آپ کو لگتا ہے کشمیر سے ایک بڑا سخت رد عمل آئے گا؟ I think the رد عمل cannot be perhaps، یہ میری بالکل assessment ہے، personal assessment ہے کہ بیکاز اتنا اس وقت سیج کے اندر ہے شاید رد عمل امیڈیٹ نہ ہو، لیکن یہ رد عمل جب آئے گا تو پروبیبلی اتنا برا ہوگا کہ انڈین اسٹیٹ خود نہیں سنبھال سکے گی. بیکاز جیسے میں نے کہا، آپ نے ہر قسم کے نیگوسیٹڈ سیٹلمنٹ کے راستے اور بند کر دیے، آپ نے نیگوسیشن کے راستے کا دروازہ پوری طرح بند کر دیا، تو اب آپ نے ان کو کوئی اور آپشن نہیں دی کہ وہ اسٹیٹ کے خلاف کھڑے ہو جائیں. اور وہ کھڑے ہونے کا کیا طریقہ استعمال کرتے ہیں، یہ اب دا بال از ان دیئر کورٹ. بیکاز جس قسم کی دیکھیں آرٹیکل 370 کو ہٹانے کیا huge consequences, and by the way, Kashif bhai, they cannot still question the nature of the disputed territory of India. وہ 1948 کی UNSC کی ریزولوشن سے آتا ہے، اور ایک اسٹیٹ وہاں پہ ملٹری کو تو کر سکتا ہے، لیکن اس کا جو اسٹیٹس ہے انٹرنیشنل لا کے اندر، جو انٹرنیشنل نارمز کے اندر، جو UNSC کی ریزولوشن کے اندر، اس کو انڈیا پھر بھی چینج نہیں کر سکتا. سو انڈیا ہیز بیکم این اگریسر اکارڈنگ ٹو انٹرنیشنل لا آلسو. کیا محبوبہ مفتی کی بات درست ہے کہ انڈیا ایک قابض فوج بن گئی ہے اس وقت مقبوضہ کشمیر میں؟ کلیئرلی، بیکاز ایکسیشن کا جو ٹرمز تھے تھرو 370 وہ ختم ہو گئے. اس وقت تو دے آر یوزرپر، دے آر جیسے میں نے کہا دے ہیو ایکچولی ایکٹیولی ڈن اے ملٹری کو ان انڈیا. اینڈ ڈو یو سی دس بیکمنگ دا نیو نارمل ان کشمیر، جو اب نئی ریالٹی ہے؟ یہ اگر ہم اپنی تمام تر سفارتی کوششیں کر لیں، کشمیر کے اندر سے بھی آوازیں اٹھتی رہیں اور انریسٹ ہو کشمیر میں، ڈو یو تھنک دس ول بیکم دا نیو نارمل کہ انڈیا ول فورس اٹس وے تھرو؟ دیکھیں اس کا یہ بھی مطلب ہوگا کہ انڈیا ول اسٹاپ بینگ دا انڈیا دیٹس نیو، جو پرانے دہائیوں کا سیکولر انڈیا، دا انکلوسیو انڈیا، ریسپیکٹڈ، انکلوسیو، ڈیموکریٹک، شائننگ، برائٹ، اکنامکلی ویل، ڈوئنگ ویل، یہ سب کچھ خصوصیات بھی انڈیا کی آہستہ آہستہ ختم ہوتی جائیں گی. اگر انڈیا یہ چیز کو 5 years of Modi they survived another 5 years، اس کے بعد اگر یہ انڈیا کا کلچر بن جاتا ہے، انڈیا کی پہچان بن جاتا ہے، تو انڈیا شاید بہت سارے ملکوں سے بہت پیچھے رہ جائے گا. سو رائزنگ اینڈ شائننگ انڈیا کے اندر، یا ایک آگے بڑھتے ہوئے انڈیا کے اندر، اس طرح ڈیموکریٹک نارمز، پرنسپلز، کمٹمنٹس آف اسٹیٹ، یہ تو انہوں نے اسٹیٹ کریڈیبلٹی ختم کرنی تھا. جی، یعنی آپ نے UN کے ریزولوشنز ہیں، جو انٹرنیشنل کمٹمنٹس ہیں، جو بائی لیٹرل آپ نے اگریمنٹس کیے ہوئے شملہ میں فرض کریں، سب کچھ سب سے بیک ٹریک کر گئے. سب سے پہلے کاشف، سب سے امپورٹنٹ، آپ نے دا کمٹمنٹ آف ایکسیشن سے کیا بیک ڈاؤن کر گئے نا؟ اس کی بیسس تھی 370، دے ول گیٹ اسپیشل اسٹیٹس، دے ول ہیو دیئر اون فلیگ، وہاں پہ لوگ نہیں آ سکیں گے، وہاں پہ ڈیموگرافک ریالٹیز ان کی نہیں چینج کریں گے، ان کے اوپر کئی فائنینشیل لاز نہیں لاگو ہوتے تھے. یہ سب کچھ آپ نے جب ان سے جس کمٹمنٹ کی بیسس پہ، وہاں پہ تو آپ صرف ان کا فارن پالیسی، فائنانس اور کمیونیکیشن مینج کر سکتے تھے، اینڈ کمیونیکیشن. ایوریتھنگ ایلس یو ٹیکن، یو بیک ڈاؤن فرام ایوری کمٹمنٹ دیٹ دی اسٹیٹ آف انڈیا گیو ٹو دا کشمیریز، ٹو دا ولنگ کشمیریز. تو اس وقت آپ ایک اگریسر ہیں، آپ یوزرپر ہیں، آپ ایک ملٹری مائٹ کے اوپر بیٹھے ہوئے ایک یونین ہے. لیکن یہ اس کی بھی تاریخ ہے. بہت شکریہ.